बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। ये वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है। अगर आप अनकरीब आने वाले दिनों में उम्रा करने के लिए सऊदी अरब जाना चाहते हैं, या फिर आप अकामे पर सऊदी अरब जाना चाहते हैं, या फैमिली वीजे पर आप सऊदी अरब जाना चाहते हैं, क्योंकि एक छोटी सी गलती जो कि आपकी नजर में गलती होगी भी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बड़ी नॉर्मल बात है ये, अपनी मेडिसिन का पत्ता अपने पास रखना। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बेशतर लोग ऐसे हैं, बल्कि मैं तो ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जो कि जहनी अमराज की मेडिसिन लेते हैं, जिसको ये कहा जाए कि अपने आप को कूल, अपने आप को काम करना। डिप्रेशन की जो मेडिसिन खा रहे होते हैं, एंजाइटी के हवाले से जो मेडिसिन खा रहे होते हैं, अगर ये पत्ता लेकर आप सऊदी अरब गए तो आपके साथ क्या होने जा रहा है ये मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूं। क्योंकि एक फैमिली के साथ बहुत ही बड़ा अफसोसनाक वाकया हुआ है। ये फैमिली रियाद के अंदर मौजूद थी, मियाँ बीवी, गालिबन 3 बच्चे इनके हैं। ये रियाद के अंदर मौजूद थे, शायद ये उम्रा करने की नीयत से गए थे। और फिर होता ही है कि जब आप सऊदी अरब जाते हैं या किसी और मुल्क में जाते हैं तो आप थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, घूमते फिरते हैं। उनमें जो खातून थी, यानी जो बच्चों की वालिदा थी, वो डिप्रेशन के हवाले से, एंजाइटी के हवाले से मेडिसिन लिया करती थी। और पाकिस्तान में बड़ा कॉमन है, लेकिन अगर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करके देता है, अगर आपको कहता है कि जनाब ये मेडिसिन आपने खानी है ताकि आपको डिप्रेशन ना हो, एंजाइटी ना हो। पाकिस्तान के मसाइल ऐसे हैं कि हर दूसरा बंदा डिप्रेशन, एंजाइटी का शिकार होता है और इसमें कोई ममानियत भी नहीं होती। लेकिन आपको पता है, ये फैमिली जो उनकी खातून थी, जो बच्चों की वालिदा थी, वो भी इस तरह की मेडिसिन अपने पर्स में लेके घूम रही थी। और वो फिर एक चली जाती हैं पार्क के अंदर। होता क्या है, पार्क में, रियाद के अंदर, पार्क के अंदर वहां पर चेकिंग हो रही होती है। जो छोड़ते आए हुए होते हैं वो बाकायदा तौर पर चेकिंग कर रहे होते हैं, पुलिस एहलकार होते हैं, वो सब खवातीन की चेकिंग कर रहे होते हैं। इन खातून का भी नंबर आता है, वो उनके पर्स वर्स देखते हैं तो इनके अंदर से मेडिसिन निकलती हैं। अच्छा, नॉर्मल मेडिसिन होती हैं, उसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती। वो इनसे पूछते हैं कि जनाब ये क्या है, ये मेडिसिन का पत्ता आपके पास क्यों है। उसने कहा कि भाई मैं मेडिसिन में लेती हूँ, मुझे प्रिस्क्राइब किया गया है, मुझे दिया गया है, और मुझे डॉक्टर ने कहा है कि इसको रेगुलरली खानी है, तो इसलिए मैं खा रही हूँ। और एक पत्ता था, उसमें से कुछ मेडिसिन तो इस्तेमाल भी की जा चुकी थी। ठीक है, अब उन्होंने कहा कि नहीं, ये मामला इतना सीधा नहीं है। वो बुला लेते हैं जनाब एंटी नार्कोटिक्स वालों को बुला लेते हैं। जब वो एंटी नार्कोटिक्स वाले आते हैं, वो पत्ता देखते हैं, ये मामला इतना आगे बढ़ जाता है, इतना आगे बढ़ जाता है कि जनाब शौहर को फोन करके बुलाया जाता है कि आपकी बीवी को यहां पर इन मेडिसिन के साथ पकड़ा गया है। अच्छा, वो कहता है पकड़ा क्या गया भाई, वो खुद कह रही है कि मेरी मेडिसिन से पकड़ने वाली क्या बात है इसके अंदर ना। मतलब पकड़ा तो उस वक्त जाता है ना कि आप कोई चीज छुपा रहे होते हो, आप कोई पोशीदा रख रहे होते हो, आप उस चीज को सामने नहीं लाना चाह रहे होते। खैर शौहर आता है, वो कहते हैं जनाब ये तो प्रिस्क्राइब किया हुआ है, ये रहा प्रिस्क्रिप्शन, डॉक्टर ने लिखा है। तो उन्होंने कहा कि आप ये लेके क्यों चल रहे हैं, मतलब आपको तो अगर प्रिस्क्राइब किया गया है तो आपको अपने मुल्क में छोड़कर आना चाहिए था, आप अपने घर में इसको रखते, या जहां पर रह रहे हैं वहां पर आप इसको रखते, लेकिन आप लेके इसको घूम क्यों रहे हैं, आप पार्क में क्यों आ गए। उसके बाद होता ही है कि उस शख्स को कहा जाता है कि आपकी बेगम 3-4 घंटे के लिए हम इनको थोड़ा सा सवाल जवाब करेंगे, इंटेरोगेशन इंटरव्यू करेंगे और उसके बाद आपको भेज देंगे। लेकिन वो पाकिस्तानी फैमिली बताती है कि जनाब उनको बाकायदा तौर पर खातून को छुड़ाते छुड़ाते 3 हफ्ते लग गए, 3 हफ्ते लग गए। और वो मेडिसिन क्या थी, वो मेडिसिन सऊदी अरब के अंदर ममनू थी, मतलब वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। ऐसी बेतहाशा मेडिसिन होती हैं जो पाकिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पर डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं, और वो अगर आप मेडिकल स्टोर पर लेने के लिए जाएंगे तो मेडिकल स्टोर पर जो बंदा मौजूद होगा वो आपसे कहेगा कि भाई प्रिस्क्रिप्शन है आपके पास, मैं बिना प्रिस्क्रिप्शन के आपके मेडिसिन नहीं दे सकता। तो जब आप प्रिस्क्रिप्शन दिखाएंगे डॉक्टर की, मुस्तनद डॉक्टर की स्टैम्प के साथ, सिग्नेचर के साथ, तो वो आपको मेडिसिन दे देगा। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो ममनू है, मतलब इसका मतलब यह होता है कि वो ऐसे ही मेडिसिन नहीं दे सकता जब तक डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन ना हो। पेनाडोल थोड़ी है कि वो आप जब जाएंगे मांगेंगे तो आपको दे देगा। अब हुआ क्या उस फैमिली के साथ, अब ये खातून को कहते हैं कि जनाब 3-4 घंटे के अंदर ही वापस आ जाएंगे, लेकिन 3-4 घंटे में ये खातून वापस नहीं आती हैं। इनको बाकायदा जेल मुंतकिल कर दिया जाता है, और जेल से रिलीज होते होते, क्योंकि इनका पूरा रिकॉर्ड चेक किया गया, इनकी मोबाइल चेक किए गया है कि क्या वाकई में ये मेडिसिन को सप्लाई कर रही थी, क्योंकि उनकी नज़र में वो मेडिसिन नहीं थी, वो मनशियात थी। एक तरीके से सुकून की मेडिसिन होती है ना, मतलब अगर आपको एंजाइटी है, आपको डिप्रेशन है, आपको इस तरह के मामलात हैं, आपको गुस्सा ज़्यादा आ रहा है, आपको बहुत ज़्यादा कोई परेशानी है, तो आपको सुकून की मेडिसिन दी जाती हैं, जो कि बहुत सारी जगहों पर ममनू करार दी जाती हैं, यानी उनका इस्तेमाल करना गैर कानूनी होता है। अब जब वो रिलीज होकर वापस आती हैं तो एक नई कहानी वो सुनाती हैं। वो खातून ये बताती हैं
کہ وہاں پر جب میں جیل میں تھی 3 سے 4 ہفتے کے لیے، تو وہاں پر کچھ ایسی خواتین بھی موجود تھیں جن کو ایئرپورٹ سے حراست میں لیا گیا تھا، ایئرپورٹ سے حراست میں لیا گیا اور جیل میں ڈال دیا گیا۔ میں آپ کو بتاؤں، سعودی عرب کے اندر 3 چیزیں ہیں جن کے بارے میں انہوں نے انتہا سے زیادہ سختی کر دی، اور سختی کرنا غلط نہیں ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سختی کرنا نہیں، کیونکہ پچھلے کچھ عرصے میں ایسے واقعات ہوئے ہیں اور میں نے اس پر ویڈیوز بھی بنائی۔ پہلی بات، اگر آپ بھیک مانگتے ہوئے پکڑے گئے، بھیک مانگتے ہوئے اگر آپ پکڑے گئے تو بھائی آپ کے لیے بڑے مشکلات کریٹ ہو جائیں گی، بہت مشکلات آپ کے لیے کھڑی ہو جائیں گی، آپ کو بہت عرصے کی جیل میں ڈال دیا جائے گا، آپ کو ڈیپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے، آپ کے ساتھ 10 سے اور معاملات ہو سکتے ہیں۔ دوسرا، اگر آپ کالا جادو کرتے ہوئے پکڑے گئے، خواتین ایک ملک کا نام ہے، ان سے بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں، جیسے جب بیکاریوں کو پکڑا جاتا ہے تو اس میں کہیں نہ بلکہ زیادہ تر لوگ تو پاکستانی پاسپورٹ لے کے ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، اسی طریقے سے ایک ملک ایسے ہے جہاں سے لوگ آتے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کے کالا جادو کر رہے ہوتے ہیں، سیدھا حد نافذ ہوتی ہے، سیدھا آپ کو باقاعدہ طور پر آپ کا سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ اور تیسرا، منشیات، وہ منشیات میں روک تھام ہی بھائی، اور منشیات میں ٹالرنس والا معاملہ نہیں ہے، منشیات دیکھتے ہیں اور اس کے بعد آپ کا ٹرائل ہوگا اور آپ کو سیدھا آپ پر حد نافذ کی جائے گی، آپ کا سر دھڑ سے الگ کر دیا جائے گا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ اور یہ انہوں نے اتنی زیادہ سختی کر دی۔ اب ہوتا کیا ہے، میں آپ کو کچھ چیزیں بتا رہا ہوں۔ اگر آپ ٹریول کرنے جا رہے ہیں، باقی میں سعودی عرب جا رہے ہیں، دیکھیں ان خاتون نے بھی اس کو نہ بیچنے کی نیت سے رکھا ہوا تھا، نہ وہ کوئی 2 نمبر کام کر رہی تھی، ٹھیک ہے، انہوں نے کوئی 2 نمبر کام نہیں کرنا تھا، نہ انہوں نے کوئی منشیات اپنے پاس رکھی تھی، نہ ہی اس کو بیچنے کی نیت سے انہوں نے اپنے پاس رکھا تھا، لیکن چونکہ وہ سعودی عرب کے اندر ممنوع ہے، غیر قانونی اس کا استعمال کرنا غیر قانونی ہے، تو انہوں نے ان کو پکڑ لیا۔ آپ کو ڈاکٹر جو بھی پرسکرپشن دیتا ہے میڈیسنز کے حوالے سے، بھائی آپ میڈیسنز لے کے جائیں نا، یہ میرا آپ کو مشورہ ہے، باقی آپ جو بہتر سمجھتے ہیں وہ کر لیجیے۔ آپ پرسکرپشن لے کے جائیں اور وہاں پر جا کے ان کے میڈیکل اسٹور سے آپ بولیے کہ مجھے یہ میڈیسنز دے دیجیے، وہ اس کو فارمولے کو دیکھیں گے اور وہاں پر جو قابل استعمال، قانونی طور پر قابل استعمال میڈیسنز ہوگی وہ آپ کے حوالے کر دیں گے۔ اس میں ڈائبٹیز بھی ہوتے ہیں، بلڈ پریشر کے بھی ہوتے ہیں، ہارٹ کے بھی ہوتے ہیں، 10 طرح کے اور معاملات ہوتے ہیں۔ میں کہتا ہوں ہر ایک کو اللہ توفیق عطا کرے کہ اللہ اس کو اپنے گھر بلائے، گھر کا دیدار کرائے، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کی توفیق عطا کرے۔ لوگ وہاں پر جاتے ہیں، بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں تب بھی جاتے ہیں، بہت سارے لوگ خوش ہوتے ہیں تب بھی جاتے ہیں، بہت طریقے سے لوگ اپنی خواہشات کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر یہ کامن ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہے کہ آپ کو آرام کی میڈیسنز دی ہوئی ہیں، آپ کو نیند کی میڈیسنز دی ہوئی ہیں، لیکن یہ میڈیسنز وہاں پر استعمال کرنا غیر قانونی ہے۔ تو اس کا مقصد پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ صرف یہ جو میں فیملی کا ذکر کر رہا ہوں، اور یہ پاکستانی فیملی ہے، اس دوران انہوں نے بتایا کہ 3 ہفتے جس طرح سے میں نے اپنے بچوں کو سنبھالا، پہلے تو ماں اچانک کہاں چلی گئی، بچوں کو سمجھانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، بہت مشکل ہو جاتا ہے بچوں کو سمجھانا، جس طرح سے سنبھالا، جس طرح سے سمجھایا، اپنے آپ کو جس طرح سے کمپوز کیا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ معاملات کسی اور کے ساتھ نہ ہو۔ اور یقین جانیے بہت سارے لوگ ٹریول کرتے ہیں میڈیسنز کو لے کے، کوئی بری بات نہیں ہوتی، لیکن فار اے سیف سائڈ اپنا خیال رکھیں، ان چیزوں کو اوائڈ کریں۔ اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔